अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है? आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। मैं हूं आपकी सिस्टर हिना जाहिद। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा, स्किप बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पे नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटे के बटन को दबा दें। उससे क्या होता है कि हमारी हर नई आने वाली जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाया करेगा। ओके हो गया? तो व्यूअर्स, आज मतलब मुझे एक ख़बर मिली है, जो मैंने एक ख़बर सुनी है, सुन के बहुत दुख हुआ है, बहुत ज़्यादा दुख हुआ है मुझे ना, कि आप मैं बता नहीं सकती मुझे कितनी तकलीफ़ हुई है, कितना दुख हुआ है मुझे सुन के ना। मैं अब मतलब ना मैंने सुना है कि गैरत के नाम पे ना ये लोगों ने नया अपना बना लिया हुआ है, बस वतीला कहते हैं, पता नहीं क्या कहते हैं ना, मतलब अपना नया लोगों ने ना बना लिया हुआ है कि क्या कहना चाहिए इसको, कि अपना ना मतलब गैरत। गैरत कौन सी गैरत? गैरत के नाम पर बेटियों को कत्ल कर देना, गैरत के नाम पे जी हमने बीवी कत्ल कर दी। अजीब ही ड्रामा रचा रखा है लोगों ने ना। क्या बोले इस बात को बंदा ना, कि अजीब ही ड्रामे हैं इन लोगों के, कि गैरत के नाम पे जी हमने बेटी कत्ल कर दी। गैरत के नाम पे तुम क्यों नहीं मर जाते? बेटी को कत्ल करने से पहले तुम लोग क्यों नहीं गैरत के नाम पे मर जाते? आप लोग इतने बेहिस्स हो जाते हो, इतने हो जाते हो पत्थर दिल, कि अपने हाथों से पाली हुई बेटी, खुद पैदा की हुई बेटी को बेदर्दी की तरह, जानवर की तरह काट के फेंक देते हो, और तुम लोगों को ज़रा भी तकलीफ नहीं होती। कैसे खुद गर्ज, कितने जालिम लोग हो तुम लोगों को। तो खुद डूब के मर जाना चाहिए कि तुमने अपनी बेटी को मारा है। कितने ख्वाब होंगे उस बेचारी के, वो यंग थी, बिल्कुल यंग थी। व्यूअर्स, मैं बात कर रही हूँ एक लड़की जिसकी एज शायद 23 साल की है। वो मतलब अनमेरिड थी, मैरिड नहीं थी। वो शादी करना चाहती थी, अपने शायद रिश्तेदार थे लड़की के ना, कोई चाचू मामू का बेटा होगा, लेकिन वो गरीब बहुत थे, बहुत ज़्यादा गरीब थे। तो इसके माँ बाप नहीं मान रहे थे ना लड़की के। तो इन्होंने जब इसको कत्ल किया ना, तौबा ना औज़, उससे 2-3 दिन पहले लड़की जो है, उसका नाम नीलम है, शायद लड़की का नाम ना नीलम है, वो गली में नंगे सर नंगे पाँव, ये कत्ल होने से 2-3 दिन पहले व्यूअर्स, वो हमसाई थी एक जमीला, उसको मिली गली में। इन्होंने बोला जी घर से भाग रही। कैसे भाग रही है वो बेचारी नंगे सर? वो अपनी जान बचा के तुम जालमों से भागी थी व्यूअर्स। ये लोग उसे दरिंदों की तरह मार रहे थे। उस बेचारी ने पता नहीं कैसे अपनी जान बचा के ना, वो लड़की गली में दौड़ गई नंगे पाँव नंगे सर। उसे हमसाई जमीला ने देखा, उसने रोका कि क्या हुआ। उसने बोला कि मेरे घर वाले मुझे मार देंगे, मेरा बाप, मेरी माँ मुझे मार देगी, मेरी बहनें मुझे मार देंगी। उसने अपने भाइयों का नाम नहीं लिया, जबकि ये इतना खुद गर्ज बाप है, इतनी खुद गर्ज माँ है, पता नहीं किस मट्टी के बने हुए। ये अपने जवान 22 साल लड़के को, के जो कि अब उस वक्त घर पे भी मौजूद नहीं था, वो तो बेचारा दुकान पे था। इन लोगों ने ऐसी चाल चली है, इन जालमों ने ऐसी सफाकियत ढाई है। पता नहीं इनकी खुद की बेटी नहीं थी, पता नहीं गोद ली हुई थी इन्होंने। मुझे तो ऐसा ही लगता है कि इनकी बेटी नहीं थी, इन्होंने गोद ली हुई है। कोई अपनी सगी बेटी के साथ ऐसा नहीं करता। लेप पालक होगी, इन्होंने कचरे से उठाई होगी, इसलिए इन्हें उसे मारते हुए इनके हाथ नहीं कांपे, इनका दिल नहीं कांपा। व्यूअर्स, इतने खुद सफाक ये लोग हैं, इतने संग दिल हैं कि बेटी को मारा, कत्ल किया, उसकी मैयत सामने। ना माँ की आंख से एक आंसू निकला, ना बहनों के, ना बाप का कलेजा फटा। बहनें तो बहुत प्यार करती हैं, दुनिया में सबसे ज्यादा जो मोहब्बत करती है ना बाप से भी बढ़ के, वो होती है माँ, जो अपने मुंह का निवाला भी अपने बच्चे को दे देती है। बाप नहीं समझता, बच्चा चलना सीखता है, बच्चा क्या चाहता है, बच्चा बोल नहीं पाता, बच्चा रो रहा है, माँ को पता होता है ये क्यों रो रहा है। बाप को नहीं होता कि पता चलता, माँ को पता चल जाता है। और ये कैसी सफाक माँ है, कितने खुद गर्ज माँ है कि इसने अपनी बेटी को जालमों की तरह से पता नहीं ब्लेडों से काटा है, उस बेचारी को जख्म दिए, छुरियों से, जो कपड़े धोने वाले डंडा होता है ना, इस औरत ने उससे मारा अपनी बेटी को। ऐसी जल्लाद ये औरत है। तुम इतनी खुद गर्ज तुमने पैदा ही क्यों किया है? और व्यूअर्स, ये बहनें ये नहीं समझे कि माँ ने सिर्फ उसको मार दिया, इनकी भी बहुत जल्द शामत आने वाली है। ये भी माँ बाप के हाथों ऐसे ही मारी जाएंगी जैसे इन्होंने अपनी बहन को मारते वक्त माँ बाप का साथ दिया है। वो एक बेटी को मार सकते तो क्या दूसरी को नहीं मारेंगे? उनको तो मतलब वो तो आदि मुजरिम हो गए हैं। एक को मार के तो उनको तो मुंह को खून लग गया हुआ है। ये बहनें ये मत समझे कि हमने उसको मार दिया तो पता नहीं माँ बाप ने क्या ख्वाब दिखाए होंगे, इनको क्या बोला होगा, जो इन बहनों ने इतना बड़ा जुल्म अपनी बहन पे ढा दिया। बहनें तो हम राज होती हैं बहनों की।
बहनें माँ बाप से जो बात नहीं ना बंदा कह सकता, बहन जो बात अपनी माँ से नहीं कह सकती अपनी बहन से कह देती है। बहनें ऐसी होती हैं कि बंदा उनसे अपने दिल की हर बात कह देता है। माँ से नहीं कह पाता, बाप से नहीं कह पाता, लेकिन बहनों से कह पाता है। और ये इतनी खुदगर्ज, इतनी सफाक, ये इतनी जालिम बहनें हैं जिन्होंने उस बेचारी को ना जाने इन्होंने उसे कैसे कैसे तकलीफ दे के मार डाला। बेबस कितने खुदगर्ज, कितने जालिम ये लोग हैं। और इल्ज़ाम लगा रहे हैं अपने 21 साल लड़के पे। हिसाब लगाए इन मियाँ बीवी के। मुझे तो नहीं लगता कि ये मियाँ बीवी है, मुझे नहीं लगता ये इनकी औलाद है। जो अपने एक बेटी को मारने के बाद अपने बेटों के, हत्या के बेटे कत्ल कर देते ना, बेटे को जुर्म भी कर देते, तो माँ बाप उनको छुपाते हैं, उनके जुर्म पे पर्दा डालते हैं। माँ बाप ऐसी हस्ती होती है जो अपने बेटे को जुर्मों पे पर्दा डालते हैं, ना कि अपने बेटे के ना करते गुनाह की उसको सजा देने पे तुले हुए हैं। वो तो मोहल्लेदारों ने बताया ये लोग इतने खुदगर्ज हैं, इतने सफाक जल्लाद हैं। इन्होंने अपनी बेटी को जख्मों कितने से मारा, पीटा, डंडों से, कपड़े धोने वाले डंडों से, पता नहीं किस किस चीज़ से इन जालमों ने ना उस बेचारी को मारा। और उसका जनाजा लेके जा रहे थे जी, हम इसे अपने गांव लेके जा रहे थे। और लोग कहते हैं उसका चेहरा भी ना जैसे चिड़िया का नहीं आती, चिड़िया इतनी सी, इतना सा चेहरा उसका बस दिखा रहे थे, पूरा फेस कफन से बाहर नहीं था। वाह, बड़ी गैरत जाग रही है तुम लोगों की भाई, शाबाश है, इनाम देना चाहिए तुम लोगों को, इतने गैरतमंद कि तुम्हारी बेटी का चेहरा औरत भी ना कोई देखे। वाह, वो तो इन्हीं के पता नहीं रिश्तेदार थी, हमसाई थी, कौन थी, उन्होंने मतलब ना चेहरा उन्होंने गौर किया कि इस लड़की का तो चेहरा मुकम्मल भी नहीं नजर, हत्या कि अगर कोई ऐसे मर जाता है ना तो यहाँ तक कफन होता है व्यूअर्स, यहाँ तक कफन होता है बस। चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, जब तक उसको लहद में नहीं उतारते ना उसको, तो उसका चेहरा यहाँ तक नंगा रखते हैं, ताकि जो रिश्तेदार हैं, बच्चे हैं, माँ है, बाप है, बीवी है, कोई भी रिश्ता है ना, वो देख सके, उसकी ठंडक को सुकून, उसकी नज़रों को ठंडक मिल सके कि हाँ हमारा प्यारा इतना खूबसूरत लग रहा था। व्यूअर्स के मतलब ना बंदा उसका चेहरा नहीं कभी भूलता। जो आपका अजीज दुनिया से चला जाता है ना, उसका चेहरा बंदा फिर भूलता ही नहीं है। और ये कैसे सफाक लोग हैं, ये कैसे जालिम लोग हैं, इन्होंने उस बेचारी को मार के फिर उसका चेहरा बिल्कुल चिड़िया की तरह ना इतना सा चेहरा कफन से बाहर रखा, ताकि लोगों को पता ही ना चले कि तुम लोगों ने उसके साथ क्या किया है, तुम लोगों ने कैसे उसके साथ जुल्म किया है, कैसे सफाकियत ढाई है, तो पता ही ना किसी को चले ना व्यूअर्स। ऐसे इन लोगों ने ना उसका चेहरा छिपाया। वो तो व्यूअर्स ऐसा हुआ कि वो मतलब जब लेके जा रहे थे, एम्बुलेंस मंगवाई इन लोगों ने, क्या करते बेचारे ना, बहुत प्यार था इन्हें अपनी बेटी से ना, बहुत प्यार था। एम्बुलेंस उसके लिए इन्होंने मंगवाई कि हम इसे कहीं और लेके जा रहे हैं, कहीं और हमारा गांव है जी, हमने इसको वहाँ जाके कब्र उसकी ना वहाँ करनी है, हमने इसकी तदफीन जो है लड़की की वहाँ करनी है। लोगों ने गौर किया कि इसका तो चेहरा भी इतना से है, जब किसी ने आगे बढ़ के देखा ना तो उस बेचारी के जख्म ही जख्म थे। उन्होंने, कोई इनके हमसाए थे, कौन था कौन नहीं अल्लाह आलम जाने, उसका नहीं पता। उसने पुलिस को फ़ोन कर दिया फ़ौरन से पहले, उसने ना 15 पे कॉल मिलाई, उसने पुलिस को बताया कि इस तरह एक लड़की है गुमनाम तरीके से मर गई है। नामालूम अफराद ने कॉल की, नामालूम अफराद था, कोई थे या था, उन्होंने कॉल की कि इस तरह एक लड़की है, हमारी हमसाई है, हमारे मोहल्ले में है, तो वो लेके जा रहे हैं, तो आप जल्दी से पहुँचे। हमें शुबा है कि इन जालिमों ने अपनी बेटी को खुद मार दिया हुआ है। तो जब पुलिस आई, पुलिस ने जब पुलिस आई, पुलिस ने आके जब एम्बुलेंस को रोका, एम्बुलेंस वाले जो भाई थे, जो ड्राइवर था, उसको भी पुलिस ने रोका, नीचे उतारा। तो वो कहने लगा, वो बेचारा सारी बात है, वो सच्चा था, वो कहने लगा कि भाई मुझे नहीं पता, मैं तो एक ड्राइवर हूँ, मुझे इन्होंने कॉल की, मैं तो नौकरी करता हूँ, मैं तो ड्राइवर हूँ, मैं अपने बच्चों का पेट पालता हूँ, रोजी रोटी करता हूँ, इन्होंने मुझे बुलाया, मैं एम्बुलेंस लेके आ गया हूँ कि ये ताकि मेरे बच्चों का आज का पेट भरने के लिए कुछ खाने का इंतज़ाम हो सके, रोजी रोटी हो सके मेरे घर के लिए ना, तो मैं तो इसलिए आया, मुझे नहीं पता इन्होंने कत्ल किया, मुझे नहीं पता क्या है। पुलिस वालों ने ना फिर शुक्र है कि उस एम्बुलेंस वाले भाई को ना जाने दिया। उन्होंने लड़की को जब नीचे उतारा, उसका पोस्टमार्टम करवाया, अपनी तहवील में ली, तो पता चला इसके उस बेचारे को ब्लेडों के साथ ना कट लगाए हुए थे, उसके जगह जगह पे डंडे, जो कपड़े धोने वाला डंडा है उससे मारा हुआ था। जिसके हाथ जो चीज़ आई, इन जालिमों ने वो चीज़ उस लड़की को मारी। इन्हें इतना नहीं पता, इन जालिमों को, इन दरिंदों को इतना नहीं पता कि जो पसंद की शादी है ना व्यूअर्स, वो तो हमारे अल्लाह ने भी उसका हुक्म दिया कि बेटी की शादी उसकी मर्जी के खिलाफ मत करो। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, उन्होंने फरमाया है कि अपनी बेटी की शादी, अपनी बहन की शादी जहाँ वो करना चाहे उस उधर ही करो।
یہ سختی تو ہمارے دین میں نہیں ہے، ہمارے اسلام میں نہیں ہے، ہمارے پیغمبر نے نہیں بولا، ہمارے پیارے آقا نے نہیں بولا کہ نہیں تم بڑے ہو، تم نے پیدا کیے، تم باپ ہو، تم ماں ہو، تم بہن ہو، تم فلاں ہو، بیٹی کی شادی تم ہی کرو گے. کہیں نہیں لکھا، کہیں نہیں بولا گیا. ویورز بولا گیا ہے تو یہ بولا گیا ہے، کہا گیا تو یہ بولا گیا ہے، کہا گیا ہے کہ اپنی بیٹی کی شادی اس کی مرضی سے کرو. کون سا وہ جرم کری تھی؟ بھاگ رہی تھی وہ اس کے ساتھ. وہ کبھی بھی ان کا رشتہ دار ان کے گھر ملنے نہیں آیا، اس لڑکی کو کبھی بھی نہیں آیا. ویورز وہ کبھی بھی نہیں آیا تھا ان کے گھر، ان کا رشتہ دار تھا لیکن وہ نہیں آیا تھا. یہ دونوں شادی کرنا چاہتے تھے اور وہ آدمی بھی اسے پسند کرتا تھا، وہ بھی اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن نہیں پتا تھا اس بیٹی کو کہ وہ جن پہ بھروسہ کرتی ہے، جن کے گھر رہ رہی ہے، وہی اس کے موت کا سبب بنیں گے. کتنے خود غرض یہ ماں باپ ہے، کتنے صفاق ہیں وہ بہنیں، درندہ ہیں وہ بہنیں، چڑیلے ہیں چڑیلے. یہ تمہاری غیرت ہے کہ اب اس بیچاری کا اگر وہ الہی موت مرتی نا تو اس کا کم از کم پوسٹ مارٹم نہیں ہوتا. تم لوگ جانتے ہو پوسٹ مارٹم کرتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ پوسٹ مارٹم بغیر تو بے شرمو وہاں پورے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں، وہاں درندے لوگ ظالموں وہاں پورے کپڑے بچے کے اتار دیے جاتے ہیں. جب میت ہوتی ہے نا، وہ لڑکی ہو وہ آدمی ہو، وہ پھر ان کے باڈی کے سارے ان کی وہ لیے جاتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو، ایکس رے لیے جاتے ہوں گے وہاں، ان کے سارے وہ ایک ایک ثبوت ملتا ہے وہاں سے، MRI کیا جاتا ہے مشین کے اندر ڈال کے، پتہ نہیں کیا کیا، اور پھر وہاں پوری باڈی پہ اسٹچ ہوتے ہیں. کبھی آپ لوگ دیکھیے گا کسی کا پوسٹ مارٹم ہو. میرا ایک کزن تھا جس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، جس کو اس کے نا مطلب کیا ہوا تھا کیا نہیں پتہ نہیں، جھگڑا ہوا تھا پتہ نہیں کیا، مجھے اب یہ تو نہیں پتا، لیکن اس بیچارے کی نا ڈیتھ ہو گئی تھی میرے بھائی کی. تو پھر وہ نا پوسٹ مارٹم ہوا تھا اس کا. تو پھر جب اس کی میت آئی تھی نا، مطلب ہم سائے تھے ہمارے، کوئی دور پڑے کے نا ہمارے ہم سائے تھے، وہ وہاں سے چلے گئے ہوئے ہیں. ان کا بڑے بتاتے ہیں کہ ان کا بیٹا تھا تو وہ کہیں جھگڑا ہوا تو وہ بیچارہ، تو پولیس والوں نے اس کا پوسٹ مارٹم جب کیا تو ڈاکٹر نے اتنے بڑے اسٹچ لگائے تھے اس کو. ایک سوئی اگر اللہ معاف کرے اس کی یہاں سے گزر رہی ہے تو دوسری یہاں سے کہہ رہے تھے اس کو پوری طرح اسٹچ بھی نہیں کیا گیا تھا. یہ ہوتا ہے پوسٹ مارٹم. کیسی غیرت ہے تم لوگوں کی؟ اسے ایسے غیرت مند ہو تم لوگ. شاباش ہے بھائی، تمہاری غیرت کو تو سلام کرنا چاہیے. تمہارے جیسے 10-12 اور دنیا میں آ گئے تو بس دنیا تو نیکوکار ہو گئی بھائی. دنیا تو اس سے تو بہتر تھا تم اپنی بیٹی کو پیدا ہوتے ہی خود مار دیتے. اب بھی تو مارا ہے نا اس بیچاری کو، اتنے خواب. وہ تو بیچاری آپ لوگوں کے منہ دیکھتی رہے گی کہ میرے ماں باپ میری شادی اس سے کر دیں گے، آج نہیں کل کر دیں گے. کیا محبت کرنا گناہ ہے؟ اگر گناہ ہے تو پھر ہمارے اللہ نے کیوں منع نہیں فرمایا؟ محبت ہے نا. اگر بیٹی کہتی ہے کہ میں نے یہاں نہیں، میں نے وہاں شادی کرنی، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ بیٹی اس کو چاہتی ہے. ہم اللہ کی مخلوق ہے، تم کون ہوتے ہو فیصلہ کرنے والے؟ جب ہمیں اللہ نے اس کے رسول نے یہ حق دیا ہے، تم کون ہوتے ہو ہم سے یہ حق چھیننے والے؟ یہ ہے تم سب کی غیرت، جو غیرت کے نام پہ بیٹیوں کو مارتے. میں بہت پڑھتی ہوں ویورز، میں بہت سنتی ہوں، یقین کریں میرا دل پھٹتا ہے. میں بھی ایک بیٹی ہوں، میرے ماں باپ بھی تھے میرے، میں کوئی دنیا سے مطلب آسمان سے تو نہیں گری. ہمارے گھروں میں ایسا نہیں ہوتا ویورز. ماشاءاللہ، شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا. ہمارے گھروں میں پوچھا جاتا ہے کہ تمہاری فلاں جگہ شادی کر رہے ہیں، وہ الگ بات ہے کہ بیٹیاں شرم سے سر جھکا دے. پھر بھی ہمارا نبی پاک نے فرمایا، ہمارے آقا نے فرمایا ہمارے کہ اس کو بیٹی کو بار بار پوچھو. تم لوگ کیا جواب دو گے آخرت میں جب وہ لڑکی تمہارا گریبان پکڑے گی؟ جب اس سے آخرت میں قیامت والے دن زندہ اٹھایا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا. ایک نوزائیدہ بچی بھی آپ لوگ دفن کر دیتی ہو نا، تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی پوچھے گا تمہارا کیا قصور تھا؟ وہ کہے گی میرا کوئی قصور نہیں تھا. وہ اپنے باپ کا گریبان پکڑے گی، وہ اپنی ماں کا گریبان پکڑے گی. ایک 6 ماہ کے دن کی 6 گھنٹے کی بچی بھی اپنے ماں باپ کا قیامت والے دن اپنے ماں باپ کا گریبان پکڑے گی. مجھے کیوں مار ڈالا؟ میرا کیا قصور تھا؟ مجھ سے کیوں زندگی چھین لی گی؟ تو کیا یہ اتنی بڑی جو لڑکی اتنی جوان ہو گئی آپ کے گھر میں، وہ آپ کا گریبان نہیں پکڑے گی؟ پکڑے گی. حساب ہوگا، آپ لوگوں کا حساب ہوگا، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. ہر بندہ آپ کو لعنت بھیج رہا ہے، ہر بندہ آپ کے بات کر رہا ہے، ہر بندہ آپ کو لعنت، ظالم، خود غرض، خوددار، پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا ہوگا. سوچے کتنے مطلب آپ کو ملتے ہوں گے، کیا کہتے ہیں ڈیلی کے کلمات، کتنے لوگ آپ کو کیسے کیسے ناموں سے پکارتے ہوں گے. یہ تم لوگوں کی غیرت کہ تمہاری بیٹی اب ڈاکٹروں کے جا کے ڈاکٹروں نے اس کا بیچاری کا ایک ایک معائنہ کیا ہوگا کہ اس کو کس وجہ سے مارا، کہاں کہاں ضرب لگی ہے. اس کو ہاتھوں سے چیک کیا ہوگا، مشینوں سے چیک کیا ہوگا، اس کا جب پوسٹ مارٹم کیا ہوگا. یہ تمہاری غیرت ہے. اور اس کا منہ اتنا سا ننگا کر دیا چڑیا کی طرح. ہم تو بڑے غیرت مند ہیں. تو سوچو بہنوں، تم سوچو، جنہوں نے مل کے اپنی ایک بہن کو قبر میں
وہ دن دور نہیں جب تمہارے ماں باپ تمہیں بھی مار دیں گے. اور وہ بیٹے جو 3 بیٹے ہیں یا اس عورت کی یا کتنے اللہ معاف کرے, ایسے جلاد لوگوں کو تو اللہ اولاد نہ دے تو بہتر ہے. آئے دن ہم لوگ دیکھتے ہیں, آئے دن میں بھی سنتی ہوں, دیکھتی ہوں, آپ لوگ بھی سنتے ہیں دیکھتے ہیں, فلاں نے غیرت کے نام پہ بہن کو مار دیا, فلاں نے غیرت کے نام پہ باپ نے بیٹی کو. خود کیوں نہیں مر جاتے غیرت کے نام پہ؟ خود مر جاؤ نا. کیا جی ہم بڑے غیرت مند ہیں, ہماری بیٹی جوان ہو گیا, ہم شادی نہیں کر سکتے, ہم خود مر جاتے ہیں. اصل میں ویورز انہوں نے, مجھے تو لگتا ہے کہ انہوں نے جہیز کے لیے اس بچی کی شادی کرنی ہوگی, اس کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے, تو انہوں نے سوچا ہوگا کہ بجائے اس کے کہ یہ ہمیں بعد میں تنگ کرے یا لوگ ہمیں تانے دے کہ بیٹیاں گھر میں بوڑھی کر دی ہیں, اسے مار دو. اس کا حساب ہوگا تم لوگوں کا, آخرت میں تم لوگوں کا حساب ہوگا, یاد رکھے گا. کوئی ادھر ظلم کرے گا تو آخرت میں جواب دینا ہوگا اس کو. چیڑی کا بچہ بھی اللہ نے مارنے کا حکم نہیں دیا, اس کا بھی حساب ہوگا. ویورز ایک دفعہ میں نے سنا تھا, قرآن پاک کی تلاوت لگی ہوئی تھی, اس میں تھا ایک سینگ والی بکری ہے نا, ایک سینگ والی بکری اور ایک بغیر سینگ کی بکری. وہ سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہوگا نا, اس کا بھی حساب دے گی. اللہ تعالیٰ نے تو یہاں تک فرمایا ہے کہ سینگ والی بکری بغیر سینگ والی بکری کو بھی نہیں مار سکتی. کیونکہ وہ جو بغیر سینگ والی ہے نا, اس کے پاس آگے سے ہتھیار نہیں ہے, اس کے پاس آگے سے ہتھیار نہیں ہے, وہ آگے سے اسلحہ نہیں رکھتی, وہ آگے سے مقابلہ نہیں کر سکتی, وہ آگے سے اس کو مار نہیں سکتی, اس لیے وہ مظلوم ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس سے نہیں پوچھے گا, جو سنگ کے بغیر بکری ہے نا اس سے نہیں پوچھا جائے گا, جو سنگوں والی بکری ہے اسے جواب دینا پڑے گا. ہاں بھائی تم نے سنگ کیوں مارا, جب اس کے پاس سنگ نہیں تھا تم نے کیوں مارا؟ تمہارے پاس سنگ تھا, تمہیں طاقت دی گئی تھی تو تم نے یہاں استعمال کی. یہ اللہ تعالیٰ ایسے پوچھے گا. باز آ جاؤ, اپنے ملک کو نہ برباد کرو. ویورز ہمارا پاکستان بہت محنتوں سے بنا ہے, ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے, ہم لوگ پاکستانی ہیں, ہم لوگ ادھر ہی پیدا ہوئے ہیں, ہمیں پیار ہے اپنے. لیکن ایسے گندے لوگ جو ہے پورے, وہ کہتے ہیں نا ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے. تو ویورز یہی حساب ہے. یہ لوگ چند ایک لوگ جو ہیں وہ پورے پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں. کہیں بھی چلے جائیں, باہر کسی بھی ملک میں چلے جائیں نا, تو لوگ نفرت سے دیکھتے ہیں, کیا کہتے ہیں, یہ پاکستانی. کوئی عزت ہی نہیں کرتا پاکستانی لوگوں کی عزت ہی نہیں کرتا. پاکستان کی بڑی عزت ہے, اللہ نے بڑا مقام دیا ہمارے پاکستان کو. پاکستان زندہ آباد, ہر بچہ کہتا ہے. تو مت کرو ایسا, مت آہے لو, مت فریاد سن, مطلب ظالم کی فریاد عرش تک جاتی ہے, عرش ہلا دیتی ہے. تمہاری بیٹی جب تمہارے ہاتھوں میں دم توڑ رہی ہوگی, وہ اللہ تعالیٰ کو کہہ رہی ہوگی کہ یا اللہ قیامت والے دن ان لوگوں کو چھوڑنا مت, جنہوں نے مجھے مارا انہیں بھی نہ چھوڑنا. سوچو تمہیں کیسے حساب دینا پڑے گا, سوچو کیسی مصیبتیں آئیں گی تم لوگوں پہ. نہیں بچ پاؤ گے, اللہ کی لاٹھی سے نہیں بچ پاؤ گے. ویورز اپنا خیال رکھیے گا. مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, میں جب بھی دیکھتی ہوں مجھے یقین کرے دلی دکھ ہوتا ہے, دلی افسوس ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کو اگر مجھے مطلب کوئی بات کہنی ہو, مجھے کوئی مطلب آپ لوگ بھی کوئی اپنا پیغام دینا چاہتے ہو, مجھے کوئی ٹاپک دینا چاہتے ہو, تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں. میں انشاءاللہ تعالیٰ اسے فالو کروں گی. اچھے کمنٹ کیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. پاکستان زندہ آباد.